अस्सलाम वालेकुम गाइस, आई होप आप सब लोग ठीक होंगे। तो आज हम जो टॉपिक एक्सप्लेन करने जा रहे हैं वो है फर्स्ट वर्ल्ड वॉर, यानी पहले जंग अज़ीम। पहले जंग अज़ीम कब शुरू हुई थी, किस वजह से शुरू हुई थी, इसमें कितने लोग ज़ख्मी हुए थे और कितने लोग मारे गए थे, आज हमें इस वीडियो में यही सब कुछ जानना है और मैंने ये सब कुछ बयान करना है। अगर आप ये सब कुछ जानना चाहते हैं तो आपने इस वीडियो को लास्ट तक लाजमी देखना है, और अगर वीडियो ज़रा सी भी अच्छी लगे तो आपने लाइक और शेयर लाजमी करना है। तो अब हम वीडियो की तरफ चलते हैं, अपनी वीडियो को स्टार्ट करते हैं। ये बात 28 जुलाई 1914 की है। जब पहली जंग अज़ीम शुरू हुई तो इस टाइम यही गुमान किया जा रहा था कि ये दुनिया की सबसे बड़ी जंग है और इसके बाद कोई भी इस तरह की बड़ी जंग नहीं हो सकती। और कई लोगों का ये भी मानना था कि ये दुनिया की आखिरी जंग है, लेकिन सबके अंदाजे गलत निकले, क्योंकि इसके कुछ ही अरसे के बाद 1939 में जंग अज़ीम दोम शुरू हो गई। पहली जंग अज़ीम ऑस्ट्रेलिया और हंगरी ने इस वक्त शुरू की कि जब इनके एक बहुत ही करीबी लीडर को मारा गया। इसके बाद इस जंग के दौरान दुनिया दो हिस्सों में तकसीम हो गई थी। एक तरफ दुनिया की सुपर पावर से और दूसरी तरफ दुनिया के बाकी ममालिक, इनमें सुपर पावर बरतानिया, रूस और फ्रांस एक साथ थे, और इनके साथ कुछ और मुल्क भी थे। जंग शुरू होने के कुछ अरसे के बाद अमेरिका, जापान और इटली भी इस इत्तेहाद के साथ शामिल हो गए थे। इनके मद्दे मुकाबिल थे सेंट्रल पावर, जिनमें ऑस्ट्रेलिया, हंगरी, सल्तनत उस्मानिया, जर्मनी और छोटे काफ़ी मुल्क थे। पहली जंग अज़ीम से पहले यूरोप हथियारों की दौड़ में बहुत आगे निकल चुका था, जिसमें मशीन गन, टाइम बॉम्ब, टैंक और जदीद किस्म का उस वक्त के मुताबिक असला यूरोप में तैयार होने लगा था। बरतानिया और जर्मनी यूरोप में खूब तरक्की कर रहे थे और दोनों ने अपने उन हथियारों को अपनी अपनी सल्तनतों को बढ़ाने में भी काफ़ी इस्तेमाल किया था। इन दिनों में यूरोप में ताकत का तवाज़न बार बार बिगड़ा था और ताकत के तवाज़न को बरकरार रखने के लिए मुख्तलिफ मुल्कों ने आपस में इत्तेहाद बनाना शुरू कर दिए थे। इन मुल्कों ने आपस में फ़ौजी इत्तेहाद के अलावा खुफिया माहदे भी करना शुरू कर दिए थे। इन इत्तेहादों में दो इत्तेहाद काबिल ज़िक्र हैं। ट्रिपल एलियंस 1882, ये जंगी इत्तेहाद ऑस्ट्रेलिया, हंगरी, जर्मनी और इटली के दरमियान तय पाया। इस इत्तेहाद का नारा ये था कि अगर कोई भी दुनिया का मुल्क इन तीनों में से किसी भी मुल्क पर हमला करता है तो ये तीनों मिलकर इसका मुकाबला करेंगे और एक दूसरे का मुश्किल वक्त में दफा करेंगे। जिसमें बहुत सारे फ़ौजी माहदे भी साइन किए हुए थे, जिसमें एक दूसरे के बॉर्डर पर अपनी फ़ौज, एक दूसरे की सरहद के ऊपर से अपने जहाज़ गुजारना और इस तरह के बहुत सारे माहदे थे। इस इत्तेहाद के बाद 1907 में एक और बड़ा जंग इत्तेहाद कायम हुआ, जो कि फ्रांस, रूस और बरतानिया के दरमियान था। इटली ने लड़ाई के दौरान अपना मादा छोड़कर बरतानिया, फ्रांस और रूस के साथ मादा कर लिया था। इटली के अपने इत्तेहाद से अलग होने की एक बड़ी वजह ये भी थी कि इटली के कुछ इलाके पर ऑस्ट्रेलिया, हंगरी ने कब्ज़ा कर रखा था। जितने भी ताकतवर ममालिक थे वो अफ्रीका और एशिया में अपनी अपनी कॉलोनी को बनाने में लगे हुए थे। कॉलोनियाँ बनाने का मकसद ये था कि इन जगहों पर इन मुल्कों का कब्ज़ा था, और ये वो दौर था कि जब वर्ल्ड वार शुरू हुई। 19वीं सदी की शुरुआत में सबसे कामयाब बरतानिया था, क्योंकि बरतानिया ने बरसगीर, पाक, हिंदू, ऑस्ट्रेलिया और 25% दुनिया पर अपना कब्ज़ा जमा लिया हुआ था। और ये वही वक्त था जिसका जिक्र बहुत सारी किताबों में भी आ चुका है, बहुत सारी मूवीज़ में भी आ चुका है, और हमें कई जगह पर ये पढ़ने और सुनने को भी मिलता है कि सल्तनत बरतानिया अपने अरूज पर थी और इसके अरूज में सूरज गरूब नहीं होता था। यही वजह थी कि बरतानिया के पास बहुत सारे ज़रिए और बहुत ज़्यादा ताकत थी, क्योंकि पूरी दुनिया पर बरतानिया का राज और हुकूमत चलती थी। पहले जंग अज़ीम में 13 लाख लोग बरसगीर पाक हिंद से सिर्फ बरतानिया के लिए लड़े थे, क्योंकि इस वक्त बरसगीर पाक हिंद बरतानिया की एक कॉलोनी थी। 19वीं सदी की शुरुआत में यूरोप में नेशनलिज्म अपने अरूज पर थी। इस वक्त ये तसव्वुर आम था कि दुनिया का सबसे कामयाब मुल्क वो है जिसने सबसे ज़्यादा जंग लड़ी और जीती हो। यही वजह या यही वो तसव्वुर था जिसकी वजह से इस दौर में जंगें बहुत ज़्यादा हुआ करती थी।
یہی وہ وجہ تھی کہ آسٹریا ہنگری کے بادشاہ جو کہ بوسنیا میں گئے اور وہاں پر ان کو قتل کر دیا گیا۔ ان کو قتل کرنے والا گلیلیو تھا۔ یہ بتایا جاتا ہے کہ ان کو اکیلا گلیلیو نے نہیں بلکہ اور بھی بہت سارے لوگوں نے مل کر قتل کیا تھا، جس کی وجہ سے آسٹریا ہنگری نے ہتھیار ڈالنے اور آسٹریا ہنگری کا حصہ بننے کو کہا، مگر سربیا نے اس کی یہ بات نہیں مانی اور اس نے روس سے مدد لینا چاہی۔ روس جو کہ پہلے ہی تیار بیٹھا تھا، اس نے اپنی بھرپور مدد دینے کا اعلان کیا اور اس کے بعد آسٹریا ہنگری نے جرمنی سے مدد مانگی۔ جرمنی اور آسٹریا ہنگری کا 1882 میں ایک معاہدہ ہوا تھا، جس کے مطابق ایک دوسرے کا مشکل وقت میں ساتھ دینا شامل تھا۔ اس کے بعد جرمنی نے آسٹریا ہنگری کے ساتھ مل کر سربیا پر حملہ کر دیا، جس کے فوراً بعد روس نے جرمنی پر حملہ کر دیا۔ یا روس کے حملہ کرنے کے بعد فرانس جو کہ روس کا اتحادی تھا، اس نے بھی جرمنی پر حملہ کر دیا۔ یوں یہ جنگ جو کہ آسٹریا ہنگری اور سربیا کے درمیان کی تھی، وہ جنگ اب آسٹریا ہنگری، سربیا، جرمنی، روس اور فرانس تک پہنچ چکی تھی۔ اس کے بعد جرمنی جس پر دونوں طرف سے حملہ ہو چکا تھا، اس نے ایک سائڈ پہ روس اور دوسری سائڈ پر فرانس کے ساتھ جنگ میں بری طرح الجھنے کی وجہ سے مغرب والی سائڈ میں روس کے ساتھ دفاعی حکمت عملی اپنائی، کیونکہ روس کی فوج بہت طاقتور اور تعداد میں بھی بہت زیادہ تھی۔ اس لیے جرمنی نے روس کے ساتھ دفاعی حکمت عملی اپنائی اور مشرق والی سائڈ سے اس نے بیلجیم کے راستے فرانس پر حملہ کرنا چاہا۔ اس لیے جرمنی نے بیلجیم پر حملہ کرنے کا پلان بنایا تاکہ وہ بیلجیم کے راستے فرانس کی فوج پر اس کی پچھلی سائڈ سے حملہ آور ہوں، یعنی پیٹھ کے پیچھے سے وار کرنا، اس کو تہس نہس کر دیں۔ ان کا یہ معاہدہ آپس میں ہو چکا تھا۔ اس کے بعد جرمنی نے بیلجیم پر حملہ کر دیا۔ بیلجیم پر حملہ ہونے کے ساتھ بیلجیم کا فوجی اتحادی برطانیہ بھی جنگ میں کود پڑا۔ برطانیہ نے جرمنی پر حملہ کر دیا۔ یوں اب جرمنی تین اطراف سے بری طرح جنگ میں گر چکا تھا اور اب پہلی جنگ عظیم برطانیہ سمیت دنیا کے 7 ممالک میں پھیل چکی تھی۔ زبردست فوجی طاقت کا مظاہرہ ایک دوسرے کی جانب سے دیکھنے کو مل رہا تھا، کیونکہ برطانیہ اور روس اس وقت سپر پاور تھے اور فرانس بھی ان کا اتحادی ہونے کے ناطے اس جنگ میں کود پڑا تھا۔ اس طرح 1907 میں بننے والا اتحاد فرانس، روس اور برطانیہ، یہ تینوں ہی سپر پاور اور اس جنگ عظیم میں شامل ہو چکے تھے، جس کا مطلب صاف تھا کہ یورپ میں شدید تباہی آنے والی ہے۔ اس کے بعد کیا ہوا، کس طرح سلطنت عثمانیہ آٹومن امپائر اس جنگ کا نہ چاہتے ہوئے بھی حصہ بن گئی۔ اس جنگ میں تقریباً 1 کروڑ فوجی ہلاک ہو گئے۔ یہ تعداد اس سے پہلے کے 100 برس میں ہونے والی لڑائیوں کے مجموعی ہلاکتوں سے بھی زیادہ ہے۔ اس جنگ میں 2 کروڑ 10 لاکھ کے لگ بھگ افراد زخمی بھی ہوئے۔ ہلاکتوں کی اتنی بڑی تعداد کی وجہ مشین گن جیسے نئے ہتھیاروں کو متعارف کرانا اور گیس کے ذریعے کی گئی ہلاکتیں تھیں۔ جنگ کے دوران 1 جولائی 1916 کو ایک دن کے اندر سب سے زیادہ ہلاکتیں ہوئی، جب سومے میں موجود برطانوی فوج کے 57,000 فوجی مارے گئے۔ سب سے زیادہ جانی نقصان جرمنی اور روس کو اٹھانا پڑا، جب جرمنی کے 17,73,700 اور روس کے 17 لاکھ فوجیوں کی ہلاکتیں ہوئی۔ فرانس کو اپنی متحرک فوج کے 16% سے محروم ہونا پڑا۔ 11 نومبر 1918 کو صبح کے 11 بجے مغربی محاذ پر جنگ بند ہو گئی تھی۔ اس لیے اس جنگ کو جنگ عظیم کا نام دیا گیا تھا، کیونکہ اس جنگ میں بہت زیادہ جانی نقصان ہوا تھا، بہت زیادہ لوگوں کی جانیں گئی تھی، بہت زیادہ لوگ زخمی ہوئے تھے۔ اس وجہ سے اس کو جنگ عظیم کا نام دیا گیا تھا۔